अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है पाकिस्तान जहाँ अक़लियतों को तमाम हुकूक़ हासिल हैं। अक़लियतों के साथ मोहब्बत का सलूक किया जाता है, अक़लियतों के साथ अच्छा बर्ताव रखा जाता है। अक़लियतों के जो इबादत खाने कायम हैं वो महफूज हैं और अक़लियतें अपनी इबादत करने के अंदर आज़ाद हैं। अक़लियत को यहाँ तमाम इदारों में आने जाने का हक़ हासिल है और अक़लियत जितनी चाहे मेहनत करे, जैसा चाहे कारोबार करे, उनके ऊपर किसी किस्म की कदगन नहीं। और दूसरी तरफ भारत है जहाँ इस्लामोफोबिया है, मुसलमानों से नफ़रत की बाज़गश्त है, मुसलमान मरीज़ों को हॉस्पिटल में अलग कर दिया जाता है और इसके अलावा मुसलमानों पर मज़ालिम के बेशुमार वाक़यात आए रोज़ सुनने को मिलते हैं। भारत में मुसलमानों के साथ बढ़ती ज़्यादतियों पर पूरी दुनिया सरापा एहतजाज है, लेकिन भारत को किसी किस्म का भी इसके ऊपर न शर्मिंदगी है न निदामत है। आइए आपको दिखाते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक अक़लियती शख्स को किस तरह इलेक्शन में कामयाबी हासिल हुई। वालेकुम सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। आज इस खुशी के इस मौके पर मैं उस अजीम ज़ात का जितना भी शुक्रिया अदा करूं, मेरे पास उसके लिए अल्फाज नहीं है, जो इज्जत और रुतबा देने का वसीला बनता है, जो करता धरता है कायनात का। उसके बाद मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा हमारे लीडर, हमारे पैनल के सदर जनाब शकील करार साहब का, शहरयार खान साहब का और फारूक फैसल खान साहब का। उसके साथ साथ तमाम दो आजाद जर्नलिस्ट पैनल की जो टीम है उनका भी भरपूर तरीके से शुक्रिया अदा करूंगा। जिस तरह उन्होंने मुझ पर एतमाद किया, जिस तरह उन्होंने मुझे मेरा साथ दिया। आज उसके साथ साथ मैं जो मेरे जितने भी जर्नलिस्ट दोस्त थे, जिसमें खासकर पीजीए जो पख्तून जर्नलिस्ट एसोसिएशन है, जिन्होंने मुझे काफी सपोर्ट किया, मुझे वोट किया, माइनॉरिटी जर्नलिस्ट एसोसिएशन के दोस्तों ने भी मुझे काफी सपोर्ट और वोट किया। उसके साथ साथ मुझे बड़ी खुशी हुई कि जो हमारे अमेरिका में, कनाडा में, यूके में, भारत में जितने भी साफी हैं, उन्होंने पाकिस्तानी साफियों को फोन किया, उनको कायल किया कि वो मुझे वोट मेरी कामयाबी का सबब बन सके और मुझे वोट दिला सके। इसके साथ साथ जो हमारे कश्मीर के भाई हैं, कश्मीरी जितने भी जर्नलिस्ट हैं, जिस तरह मोहब्बत के साथ वो पेश आए, जिस तरह वो मेरे लिए पुरजोश थे, मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। और फेसबुक पे मैं देख रहा हूं कि काफी सारे दोस्त, मेरे चाहने वाले, मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग, मेरे बड़े भाई, मेरे छोटे जितने भी हैं, वो मुझे मुबारकबाद का जो सिलसिला है वो भी चल रहा है, कॉल्स किए जा रहे हैं। मैं उन तमाम तर दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। दोस्तों, हमें वो कामयाबी तो नसीब नहीं हुई, लेकिन हम अपोजिशन की बेंचों पर बैठ के हमारी कोशिश होगी, बल्कि हम आपसे राय भी लेंगे। जो आपकी राय होगी वो सर आंखों पर, और हमारी कोशिश होगी कि हम जितने भी साफियों के मसले मसाइल हैं उन्हें आगे की तरफ फॉरवर्ड कर सके, जो माइनॉरिटीज के जो मसाइल हैं उनको आगे फॉरवर्ड कर सके। मैं आपकी दुआओं का हमेशा मशकूर रहूंगा। मीडिया की फील्ड में हरमीत सिंह समेत बहुत सारे सहाफ़ी हैं जिनका ताल्लुक़ अक़लियती तबक़ा से है। हरमीत सिंह रिपोर्टिंग कर रहे हैं, वो एंकर भी हैं। इसी तरह दीगर अक़लियती फ़िरक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले जो सहाफ़ी हैं उन्हें भी तनकीद का भी हक़ हासिल है और उसके साथ वो खुलकर जर्नलिज़म में अपना किरदार अदा करते हैं। वो मुल्क के हुक्मरानों के ऊपर तनकीद भी करते हैं और तामीर में भी अपना हिस्सा लेते हैं। ये तो है पाकिस्तान का चेहरा, जहाँ शांगला से ताल्लुक़ रखने वाले, KPK से ताल्लुक़ रखने वाले हरमीत नेशनल प्रेस क्लब के इलेक्शन में आए और उन्होंने अपनी फ़तह के झंडे गाड़े। बिलाखिर उन्हें वोट देने वाले पाकिस्तानी हैं, मुसलमान हैं और हरमीत से मोहब्बत करने वाले हैं। ये पाकिस्तान का चेहरा है और इंडिया का चेहरा आपके सामने है। हरमीत जब अपनी कैंपेन चला रहे थे तो उनका ये पैगाम था। आइए आपको पैगाम सुनवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। दोस्तों, मुझे हरमीत सिंह कहते हैं और आज मैं अपने सहाफ़ी दोस्तों से मुखातिब हूँ, क्योंकि कल इलेक्शन होने जा रहे हैं इस्लामाबाद प्रेस क्लब में और मैंने बड़ी कोशिश की, मुख्तलिफ हमारी पूरी टीम ने, आज़ाद जर्नलिस्ट पैनल ने, हम मुख्तलिफ चैनल्स पे भी गए, लेकिन
اگر میری کوئی صحافی تک رسائی نہیں پہنچ پائی ہے، میں اس تک اپنا پیغام نہیں پہنچ پایا ہوں، تو اس کے لیے بھی معذرت خواہ ہوں۔ اور ویڈیو بنانے کا ایک ہی مقصد ہے، کیونکہ پریس کلب جو ہے وہ ہم تمام تر صحافیوں کے لیے ایک دوسرے گھر کی طرح ہے۔ وہاں پہ ہم مل بیٹھ کے مختلف چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں، وہاں پہ تمام تر جو صحافیوں کے مسائل ہوتے ہیں اس پہ بات ہوتی ہے۔ تو اس بار آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈفرینٹ کمیونٹی سے لوگ آتے ہیں، ہندو کمیونٹی سے بھی لوگ آئے وہاں پہ، وہ بھی الیکشن لڑے۔ مسیح برادری جو ہے وہ بھی کافی، ہمارے کئی بھائی صحافی جو ہیں وہ بھی الیکشن میں حصہ لیتے ہیں۔ لیکن سکھ کمیونٹی سے پہلی بار میں الیکشن لڑ رہا ہوں، یعنی پوری سکھ کمیونٹی کو ہی ریپرزینٹ کر رہا ہوں میں۔ تو کیونکہ ہمارا پریس کلب جو ہے گلدستے کی مانند ہے، اور اس میں جب ڈفرینٹ کمیونٹی آتی ہیں تو اس کی خوبصورتی میں مزید چار چاند لگتے ہیں۔ اور ہمارے صدر صاحب جناب شکیل قرار صاحب، آزاد جرنلسٹ پینل کی تمام تر ٹیم نے مجھے پر بھروسہ کی اور مجھے اتنی جو بڑی ذمہ داری ہے وہ مجھے سونپی، تو ان کا بھی میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ اور آپ سب سے میری گزارش ہے کہ میں گورننگ باڈی کے لیے الیکشن لڑ رہا ہوں، تو میری تمام تر اسلام آباد اور راولپنڈی کے جتنے بھی دوست ہیں، دیگر کشمیر اور دیگر کے جو بھی صحافی ہیں، آپ سب سے میری گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے آزاد جرنلسٹ پینل کے حق میں ووٹ دینا ہے اور ہماری پوری ٹیم کو جتوانا ہے۔ اور میری آپ سے بھی گزارش ہے کہ میں بھی اسی ٹیم کا حصہ ہوں، تو آپ سب نے اپنی دعاؤں میں بھی رکھنا ہے مجھے یاد، اور مجھے اپنا آپ نے سپورٹ بھی دینا اور اپنا ووٹ بھی دینا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ آئیے اب چلتے ہیں بھارت کی جانب، جو اپنے آپ کو جمہوریت کا چیمپئن قرار دیتا ہے اور اقلیتوں کے تمام حقوق وہ غصب کر چکا ہے۔ کشمیر کے اندر انسانیت پر ظلم کی انتہا ہے اور وہاں تذلیل انسانیت کے کارخانے قائم کیے گئے ہیں۔ ہیومن رائٹس واچ نے اور عالمی حقوق کی تنظیموں نے مودی سرکار کے ظلم کو بے نقاب کیا ہے، اور ان کی رپورٹس یہ گواہی دیتی ہیں کہ یہ بہت بڑا ظلم ہے، اور وہ گواہیاں فرد جرم کی حیثیت رکھتی ہیں۔ لیکن مسلمانوں پر مظالم کی انتہا اب بھی اسی طرح ہے۔ ہماری ایک بہن کیا فریاد کرتی ہے، آئیے آپ کو وہ فریاد سناتے ہیں۔ دیکھیے بھائیوں اور بہنوں، یہ ہندو ہاتھ میں بوم لے کر دکھا رہے ہیں کہ آؤ آؤ، سب ہاتھ میں بوم لے کر ہیں۔ ہمارے بہت سارے گھر نقصان کر دیے ہیں۔ یا اللہ ہماری مدد فرمائے، یا اللہ مدد کریے، پلیز مولا مدد کریے، اس ویڈیو کو وائرل کریے پلیز۔ یہ سارے ہندو ہمارے مسلمان قوم کو مٹانا چاہتے ہیں، پلیز مدد کریے آپ لوگ کا ہیلپ کی ضرورت ہے، پلیز ہماری مدد کریے، پلیز مدد کریے بھائیوں بہنوں، پلیز مدد کریے۔ پولیس پرشاسن سب ملا ہوا ہے۔ ارجن سنگھ بم لے کر اپنا پورا نہر پار کر کے آیا، ہندوؤں کے محلے میں بیٹھا ہے، گوندل پاڑا میں بیٹھا ہے ارجن سنگھ، بم 200 آدمی لے کے آیا ہے، پولیس کا وردی پہنا کے لایا ہے کہ مسلمان سوچے گا کہ پولیس ہے۔ پلیز مولا مدد کریے، یا خدا یا رب العالمین مدد کریے۔ بہت برا حال کیا ہے لوگ مسلم کا، کوئی پولیس مدد نہیں کر رہا، کوئی مدد نہیں کر رہا، پلیز ہماری مدد کریے۔ ادھر کے پورے گھر میں آگ لگا دیا ہے، پورے گھر میں آگ لگا دیا ہے۔ دیکھیے اور بھائیوں اور بہنوں، وہ ہندو محلے میں سب بم لے کے دکھا رہا ہے آنے کے لیے۔ پلیز ہماری مدد کریے مولا، ہماری مدد کریے، پلیز ہماری مدد کریے۔ لکٹ چکرورتی ادھر سے بم دے رہی ہے، گنڈا بھیجی ہے ہندوؤں کی مدد کرنے کے لیے، اور مسلمان کو بول رہی ختم کر دو، بول رہی مسلمان کو ختم کر دو۔ پلیز مدد کریے، پلیز آپ لوگ کی مدد کی ضرورت ہے ہمیں۔ یا رب یا خدا مدد کریے، پلیز کوئی بندہ ہماری مدد کرے۔ اس ویڈیو کو بہت وائرل کریے، ایک دم وائرل کر دیجیے اس ویڈیو کو، پلیز پلیز ہماری مدد کریے۔ مسلمان بھائیوں بہنوں، کوئی فرشتہ ہے جو ہماری مدد کر سکتا ہے، پلیز ہماری مدد کریے، پلیز پلیز ہماری مدد کریے، پلیز ہماری مدد کریے۔ یہ بھارت ہے جہاں اقلیتوں پر مظالم کی انتہا کر دی گئی ہے۔ عالم اسلام سے اور پوری دنیا سے
بھارتی ان مظالم پر نوٹس کی اپیل ہے۔